अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ इकरा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल इकरा राजपूत नावल दहलीज़े यार पर इकरा राजपूत एपिसोड नंबर 6। वो औरंगज़ेब साहब के कमरे में आया तो औरंगज़ेब साहब आंखों पे बाजू रखे नीम दराज आराम कर रहे थे। अस्सलाम वालेकुम चाचा साईं, उसने उनके पास आते कहा, जिस पर औरंगज़ेब साहब ने अपनी आंखों से बाजू हटाते उसकी तरफ देखा था। मान तुम आ गए? औरंगज़ेब साहब की आवाज़ में नमी घुल आई थी। जब औरंगज़ेब साहब ने उठना चाहा तो माँ ने उन्हें रोक दिया। लेटे रहें चाचा साईं, आपकी तबीयत ठीक नहीं है। मान बेटा, रुतबा की कोई गलती नहीं है, प्लीज़ उसके लिए अपने दिल से सारी बदगुमानियाँ निकाल दो, औरंगज़ेब साहब ने उसके आगे हाथ जोड़ते कहा था, जिस पर मान ने फ़ौरन से उनके हाथ थामे थे। अरे चचा साईं, ये क्या कर रहे हैं? प्लीज़ ऐसा ना करें। माँ ने उन्हें देखा, जिनके चेहरे पर तकलीफ़ के आसार वाज़िया थे। फिर ठीक है, तुम अपनी अमानत ले जाओ, अपनी रुतबा ले जाओ। अब मेरे में और हिम्मत नहीं है। मुझे लगता है जैसे मेरे पास चंद ही सांसें रह गई हैं। इससे पहले कि मेरी सांसें ख़त्म हो जाए, मैं अपनी बेटियों को खुश देखना चाहता हूँ। उन्होंने मान को देखते इल्तिजा की थी। चाचा साईं, कैसी बातें कर रहे हैं? आपको कुछ नहीं होगा। नहीं मान, तुम मुझसे वादा करो, तुम रुतबा का ख्याल रखोगे। औरंगज़ेब साहब ने बमुश्किल अपनी बात मुकम्मल की थी। उनकी सांसें उखड़ने लगी थीं। चाचा साईं, मैं वादा करता हूँ, उसका ख्याल रखूँगा। आप प्लीज़ ज़्यादा बात ना करें, आपकी तबीयत ज़्यादा ख़राब हो जाएगी। उनका बमुश्किल सांस लेता देख मान फ़ौरन से बोला था, जिस पर उन्होंने नम आंखों से मान को देख कुछ बोलना चाहा, लेकिन बोल ना पाए थे। डॉक्टर डॉक्टर, औरंगज़ेब साहब की हालत ज़्यादा बिगड़ती देख मान चिल्लाया था, जिस पर डॉक्टर फ़ौरन से कमरे में आए थे। डॉक्टर, देखिए इनकी तबीयत ख़राब हो रही है। मान डॉक्टर को देख फ़ौरन से बोला था। सर आप बाहर जाएं, हम देखते हैं। डॉक्टर मान से कहते औरंगज़ेब साहब को देखने लगे। मान ने एक नज़र औरंगज़ेब साहब को देखा, जिन्हें डॉक्टर इंजेक्शन लगा रहे थे, और मरे मरे कदमों से कमरे से बाहर निकल आया। क्या हुआ मान बेटा? मान को ऐसे बाहर आता देख शाहनवाज साहब इसके पास आए थे, जिस पर मान ने एक नज़र सबको देखा और फिर रुतबा को, जो सवालिया नज़रों से उसे ही देख रही थी। चाचा साईं की तबीयत मज़ीद ख़राब हो गई है, डॉक्टर उन्हें देख रहे हैं। इसने रुतबा को देखते इन सबको बताया, जिस पर सब भी फिक्रमंदी से औरंगज़ेब साहब के कमरे की तरफ देखने लगे। पिछले 1 घंटे से वो सब बेचैनी से कमरे के बाहर चक्कर काट रहे थे, जबकि मान वक्फे बाद एक नज़र रुतबा पे भी डाल लेता, जो नमाज स्टाइल में दुपट्टा अपने चेहरे के गिर्द लपेटे मुख्तलिफ आयात का विर्द कर रही थी, और साथ ही महानूर को भी चुप करवा रही थी, जो कब से रोने में मसरूफ़ थी, और रुतबा और दुराब उसे चुप करवाने में लगे हुए थे। और रुतबा का चेहरा देख मान को लग रहा था कि वो भी महानूर को चुप करवाते करवाते खुद रो देगी। कितने में डॉक्टर कमरे से बाहर निकला था और सब डॉक्टर की तरफ भर गए। डॉक्टर, मेरा भाई कैसा है? शाहनवाज साहब ने बेचैनी से पूछा। सॉरी, ही इज़ नो मोर। हम पेशेंट को नहीं बचा सके, डॉक्टर अपने पेशेवराना अंदाज में कहता वहाँ से चला गया, जबकि पीछे सब सत्ते के आलम में अपनी अपनी जगह खड़े रह गए। दुराब, बाबा, नहीं, बाबा ने प्रॉमिस किया था वो मुझे और आप ही को छोड़ के नहीं जाएंगे। मुझे बाबा से मिलना है, महानूर कहती बुरी तरह रो दी थी, जिसे संभालना दुराब को बहुत मुश्किल लग रहा था। महानूर यार, संभालो खुद को, दुराब उसे संभालते हुए बोला था कि इतने में मान की नज़र रुतबा पे गई, जो बेहोश होती गिरने को थी। रुतबा, माँ ने आगे बढ़ते पर वक्त उसे संभाला था। उसकी आंख खुली तो उसकी नज़र बेड के दूसरी जानिब गई, जहाँ महानूर सो रही थी। वो गहरा सांस हवा के सपुर्द करती यकटुक छत को घूरने लगी। औरंगज़ेब साहब के इंतकाल को 1 महीना गुजर चुका था, और इस 1 महीने में बहुत कुछ बदल गया था। और क्यों ना बदलता? इन दोनों बहनों के सरों से बाप का शफ़क़त भरा साया जो उठ गया था, लेकिन वो दोनों इस 1 महीने में खुद को संभाल चुकी थी।
وہ دونوں اس ٹائم جہانگیر ولا میں موجود تھیں۔ انہیں یہاں آئے 1 مہینہ ہو گیا تھا۔ یہاں سب بہت اچھے تھے، ان دونوں کا بہت خیال رکھتے تھے۔ سمیرہ بیگم تراب کی ماں ماہنور کو اپنی بہو کے روپ میں دیکھ بہت خوش ہوئی تھیں، کیونکہ ماہنور بچپن سے ہی انہیں بہت عزیز تھی، اور رتبہ کو جہانگیر ولا آ کے پتہ چلا تھا۔ ان گزشتہ 10 سالوں میں یہاں بہت کچھ بدل گیا تھا۔ اگر کچھ نہ بدلا تھا تو وہ روزینہ بیگم مان کی ماں اور مان کا رویہ تھا۔ اس 1 مہینے میں روزینہ بیگم نے ٹھیک سے اس سے بات نہ کی تھی، اور مان نے تو اس سے بات تو کیا، اس کا حال بھی پوچھنا گوارا نہ کیا تھا۔ کیا مان میری غلطی اتنی بڑی تھی؟ رتبہ نے چھت کو دیکھتے سوچا تھا، اور ایک آنسو اس کی آنکھوں سے نکلتا بالوں میں گم ہوا تھا۔ سب اس ٹائم جہانگیر ولا کے بڑے سے ڈائننگ روم میں موجود ناشتہ کر رہے تھے، جب شاہ عالم صاحب نے ماہنور کو مخاطب کیا۔ ماہنور بیٹا۔ جی دادا سائیں۔ ماہنور ان کے مخاطب کرنے پر ان کی طرف متوجہ ہوئی تھی۔ بیٹا 1 مہینہ ہو گیا اور آپ کی پڑھائی کا بھی بہت حرج ہو گیا ہے، تو اب آپ کی پڑھائی کا مزید حرج نہ ہو تو ہم چاہتے ہیں کہ آپ دراب کے ساتھ جا کے اس کی یونیورسٹی میں اپنا ایڈمیشن کروا لو، شاہ عالم صاحب نے کہا، جس پر ماہنور نے دراب کی طرف دیکھا جو اسے ہی دیکھ رہا تھا۔ جی ٹھیک دادا سائیں۔ ماہنور ان سے کہتی اپنی پلیٹ پہ جھک گئی۔ چلو پھر ٹھیک ہے دراب بیٹا، ماہنور کو اپنے ساتھ لے جانا، شاہ عالم صاحب دراب سے کہا، جس پر وہ سر اس بات میں ہلا گیا۔ دادا سائیں مجھے بھی آپ سے اجازت چاہیے تھی۔ ایک نظر سب کو دیکھتی رتبہ شاہ عالم صاحب کو دیکھتی بولی تھی۔ کس چیز کی اجازت؟ شاہ عالم صاحب نے سوالیہ نظروں سے اس کی طرف دیکھا تھا۔ میں جاب کرنا چاہتی ہوں۔ رتبہ کی بات پر سب نے چونک کر اس کی طرف دیکھا تھا۔ لیکن بیٹا آپ کو جاب کی کیا ضرورت ہے؟ شاہ نواز صاحب نے نرمی سے پوچھا۔ پلیز دادا سائیں، میں جاب کرنا چاہتی ہوں، رتبہ نے التجا کی تھی۔ ٹھیک ہے، آپ یامین کے ساتھ کمپنی چلی جانا، شاہ عالم صاحب نے ہار مانتے کہا تھا، جس پر رتبہ مسکرا دی۔ رتبہ جاب نہیں کرے گی؟ ڈائننگ روم میں مان کی آواز گونجی تھی، جس پر سب نے اس کی طرف دیکھا جو ضبط سے اپنی مٹھیاں بھینچے کھڑا تھا۔ رتبہ بیٹی کیوں جاب نہیں کرے گی؟ شاہ نواز صاحب نے سخت لہجے میں مان سے پوچھا۔ کیونکہ بابا میں کہہ رہا ہوں، مان نے ضبط سے کہا۔ اور تم ہوتے کون ہو یہ کہنے والے؟ شاہ نواز صاحب نے مزے سے پوچھا، جس پر سب بچہ پارٹی دبا دبا سا ہنس دی۔ بیوی ہے یہ میری، اور شوہر ہونے کے ناطے میں یہ کہہ سکتا ہوں، مان غصے سے رتبہ کو گھورتا بولا تھا۔ برخودار تصحیح کر لو، بیوی نہیں منقوہ ہے، جب بیوی بنے گی تو بول لینا، اب کے شاہ عالم صاحب بولے تھے، اور مان ان کی بات سن ایک قہر آلود نظر رتبہ پہ ڈالتا وہاں سے چلا گیا تھا۔ جب کہ اس کے جاتے ہی سب ہنس دیے، اور رتبہ کے ہونٹ بھی مسکراہٹ میں ڈھلے تھے۔ جاری ہے۔ Please like, share, comment and subscribe my channel to get every new video up. Thanks you.